अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। तवक्कुआत, पेशन गोइयों और खदशात के मुताबिक अरब इस्लामी सरबराही इजलास मुकम्मल यकजहती इजरायली हमले की मुज़म्मतों और मुतालबों के साथ अपने इख्तिताम को पहुंच चुका है। द लीडिंग हेडलाइंस आर वेरी डैमिंग इंडीड। आपको बताए चलें, CNN की शह सुर्खी है, अरब लीडर्स डिलीवर टफ टॉक बट नॉट मच एक्शन ऑन इजराइल ड्यूरिंग कतर समिट। अल जजीरा का यह कहना है, द मुस्लिम वर्ल्ड मस्ट मूव फ्रॉम वर्ड्स टू एक्शन। जबकि मजीद आपके न्यूयॉर्क टाइम्स का कहना है, एंगर्ड बाय इजराइल्स अटैक इन कतर, अरब लीडर्स मीट टू वे रिस्पॉन्स। सब अरब ऑफिशियल्स आर पुशिंग फॉर टेंजिबल बट नॉट मिलिट्री एक्शन अगेंस्ट इजराइल। अलबत्ता इजलास में खबरदार जरूर किया गया है कि कतर पर इजराइल के हमले खित्ते के लिए खतरनाक नताइज के हामिल हैं। सरबराही इजलास में रहनुमाओं ने इज्तिमाई कार्रवाई पर जोर दिया है ताकि इजराइल की जानिब से मशरक़ वुस्ता पर नई हकीकत मुसल्लत करने की कोशिशों का मुकाबला किया जा सके। अरब इस्लामी सरबराही इजलास से मुश्तरका एलामिये में कहा गया है कि कतर पर इजरायली हमला खित्ते में अमन की कोशिशों के लिए एक धचका है और कतर पर इजराइल के बुज़दिलाना और गैर कानूनी हमले की मज़म्मत की जाती है। एलामिये में कतर पर मजीद हमलों की इजरायली धमकियों को मुस्तरद करते हुए हमले से निमटने में कतर के मौज़्ज़ब और दानिशमंदाना मौक़िफ़ की तारीफ भी की गई है और गज़ा में जारियत रोकने के लिए सालिस कतर, मिस्र और अमरीका की कोशिशों की हमायत भी की गई है। साथ ही ये भी कहा गया है कि कतर के खिलाफ इजराइल की वहशियाना जारियत खित्ते में अमन के इम्कानात को नुकसान पहुंचाती है। मुश्तरका एलामिये के मुताबिक अरब लीग ने इजरायली हमले के बाद कतर से मुकम्मल यकजहती का ऐलान करते हुए अरब रियासतों ने मुश्तरका सलामती और ताउन का विजन मंजूर कर लिया है। एलामिये से कबल अरब इस्लामी सरबराही इजलास में अरब और मुस्लिम ममालिक के सरबराहान मुमलिकत ने खताबात भी किए और कतर के साथ यकजहती और ऐलान भी किया। वाज़े रहे कि सेक्रेटरी मार्को रूबियो इजराइल के बाद कतर पहुंचे और उन्हें अभी थोड़ी देर पहले एक्स पर पैगाम दिया है, मेट विद कतरी अमीर शेख एंड प्राइम मिनिस्टर एंड फॉरेन मिनिस्टर इन दोहा टुडे। We are reaffirming the enduring US-Qatar security partnership and our shared commitment to a safer, more stable region. I thanked him for Qatar's ongoing mediation efforts to broker a peace deal between Israel and Hamas and to bring the hostages home. यानी कि अरगमालियों को घर वापस लाने का तो कहा है, लेकिन अभी भी गजा में जंग बंदी के हवाले से अमरीका और ना ही सेक्रेटरी मार्को रूबियो कमिट कर रहे हैं, जबकि अरब ममालिक ने अपना 25 नुकाती तवील तरीन कम्युनिकी तो कर दिया है शेयर, मगर उसके अंदर भी कोई एक्शन या मिलिट्री एक्शन के हवाले से कोई कमिटमेंट सामने नहीं आई। जबकि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर कहा है नाजरीन कि इजराइल कतर पर मजीद हमले नहीं करेगा क्योंकि कतर हमारा करीबी इत्तेहादी है, मगर ट्रंप ने साथ में यह भी कहा है कि शायद वो यानी कि इजराइल उनका पीछा करेगा, यानी हमास का। डॉन न्यूज के मुताबिक सदर ट्रंप के बयान से यह वाज़ेह नहीं कि सदर ट्रंप का मतलब क्या है, लेकिन नेतन्याहू खलीजी अरब रियासत में मौजूद हमास रहनुमाओं के खिलाफ दीगर इक़दाम कर सकते हैं। सदर ट्रंप ने अमरीकी वेबसाइट एक्सियोस में शाया खबर की तरदीद तो की है कि नेतन्याहू ने जाती तौर पर उन्हें इतला नहीं दी थी कि इजराइल गुज़िश्ता मंगल को ही दोहा पर हमला करने वाला है। अमरीकी सदर ने फिर यह कहा कि बेंजामिन नेतन्याहू ने दोहा में हमले की इतला नहीं दी थी। हमलों के बारे में कैसे मालूम हुआ? जब यह पूछा गया सदर ट्रंप से, तो ट्रंप ने कहा कि उसी तरह कि जैसे आपको मालूम हुआ। अरब इस्लामी सरबराही इजलास के बाद नाजरीन पाकिस्तान और कुवैत की दरख्वास्त पर बुलाया गया अक़वाम मुत्तहिदा इंसानी हकूक़ काउंसिल का इजलास आज जिनीवा में होगा। इजलास से कबल ही इजराइल ने इंसानी हकूक़ काउंसिल के हंगामी इजलास को मज़ायका खेज करार देते हुए कहा है कि इस इजलास का जो भी नतीजा होगा वो इंसानी हकूक़ के निज़ाम पर धब्बा होगा। इजराइल को इस वक्त स्पेन, फ्रांस, बरतानिया, नॉर्वे, आइसलैंड, आयरलैंड, पुर्तगाल समेत मुतअद्दिद ममालिक की जानिब से शदीद तंकीद का सामना है। यूरोपियन यूनियन के 27 में से 19 ममालिक इजराइल के इक़दामात पर एक्शन लेने का मुतालबा कर रहे हैं। गुज़िश्ता रोज ही अक़वाम मुत्तहिदा के तहकीकाती कमीशन इंडिपेंडेंट कमीशन ऑफ इंक्वायरी ऑन द ऑक्यूपाइड पैलेस्टीनियन टेरिटरी के उन्वान से अपनी रिपोर्ट में लिखा गया कि इजराइल गुज़िश्ता 2 सालों से गजा में मुसलसल नस्लकुशी जारी रखे हुए है और इसके जिम्मेदार वज़ीर आज़म नेतन्याहू, साबिक वज़ीर दिफा और इजरायली सदर आइज़ैक हर्ज़ोग हैं। एक इंटरव्यू में यूएन कमीशन के सरबराह नावी पिले ने यह कहा कि चूंकि ये नेतन्याहू और ये तीनों अफराद रियासत के नुमाइंदे थे, कानून के तहत रियासत को ही रिस्पॉन्सिबल और जिम्मेदार ठहराया जाता है, लिहाजा हम कहते हैं कि यह इजराइल की रियासत है कि जिसने जेनोसाइड की है।
اسرائیل نے آج بھی غزہ شہر پر بمباری جاری رکھی ہوئی ہے۔ صبح سے اب تک ناظرین 62 فلسطینی شہید ہو چکے ہیں، جبکہ آج سے اسرائیل نے غزہ شہر پر گراؤنڈ آفینس بھی شروع کر دیا ہے۔ بچے تھک چکے ہیں۔ ناظرین، دی گارڈین کی رپورٹ کے مطابق امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کے تیل اویو کے 2 روزہ دورے کے دوران اسرائیل نے ٹینکوں اور آرمرڈ وہیکلز کی مدد سے غزہ پر قبضے کے لیے گراؤنڈ آفینسو شروع کر دیا ہے اور اب تک 40% حملے کو فلسطینیوں سے خالی کروا لیا گیا ہے۔ مارکو روبیو کے دورے کو امریکہ کی جانب سے گرین لائٹ قرار دیا جا رہا ہے۔ غزہ پر تازہ حملوں سے متعلق اسرائیلی وزیر دفاع کا یہ کہنا ہے کہ غزہ جل رہا ہے۔ اسرائیلی فوج دہشت گردی کے ڈھانچوں پر آہنی مکے سے وار کر رہی ہے تاکہ یرغمالیوں کی رہائی اور حماس کو شکست دینے کے لیے حالات پیدا کیے جا سکیں۔ امریکی ویب سائٹ ایکسیوس نے لکھا ہے کہ آئی ڈی ایف چیف آف سٹاف لیفٹیننٹ جنرل ایال زمیر موساد اور شن بیٹ سربراہ کے علاوہ اسرائیلی ملٹری انٹیلیجنس سربراہ بھی غزہ پر زمینی حملے کی مخالفت کر رہے ہیں، مگر اس کے باوجود نیتن یاہو اور اسرائیلی وزیر دفاع نے غزہ پر گراؤنڈ آفینس شروع کرنے کا حکم دے دیا۔ ایکسیوس کے مطابق ان عسکری عہدیداروں نے نیتن یاہو کو متنبہ بھی کیا کہ اگر یہ زمینی پیش قدمی کی گئی تو زندہ بچ جانے والے یرغمالیوں کی زندگیاں بھی خطرے میں پڑ جائیں گی۔ اسرائیلی دفاعی فورسز کو بھی بھاری نقصان کا خدشہ ہوگا اور حماس کو ڈسمینٹل نہیں کیا جا سکے گا۔ زمینی حملے کے بعد غزہ کے باسی کہاں جائیں گے؟ اس متعلق نیو یارک ٹائمز نے اپنی رپورٹ میں لکھا ہے کہ غزہ کے رہائشیوں کے پاس اپنی زندگیاں بچانے کے لیے آپشنز بہت محدود ہیں، جبکہ سی این این نے غزہ پر اسرائیل کے زمینی حملے کو خوف سے تشبیہ دی ہے۔ اسی حوالے سے بات کریں گے، ہمارے ساتھ سینیٹر مشاہد حسین سید موجود ہیں۔ سینیٹر مشاہد حسین سید صاحب، بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا۔ سر، پہلے تو فرمائی دیجئے گا کہ اتنا بڑا اجتماعی بیٹھک اور سو مچ ایٹ سٹیک، آپ نے یہ اعلامیہ پڑھا، 25 نکاتی طویل ترین اعلامیہ ہے، اس کے اوپر آپ کا فوری رد عمل کیا ہے؟ بہت مایوس کن، خوف طاری ہے اور دم نہیں ہے جو مسلم اسٹیبلشمنٹ ہے بیشتر لوگوں میں۔ کچھ لوگوں نے دم کا اظہار کیا جس میں پاکستان، ایران، ترکی، ملیشیا، سعودی عربیہ شامل ہیں، لیکن جو اعلانیہ آیا وہ بہت مایوس کن ہے۔ کوئی جان نہیں ہے، کوئی لائے عمل نہیں ہے، کوئی کانکریٹ ایکشن نہیں ہے۔ یہ تو بزنس ایز یوزول ہے، گفتن نشستن برخاستن، مزہ نہیں آیا اور اس کا امپیکٹ بہت پور ہوا ہے اور اس کا میسج بھی بڑا برا گیا ہے کہ اتنی بڑی قوت ہے مسلم امہ کی، ان میں جان نہیں ہے، دم نہیں ہے، ہمت نہیں ہے، حوصلہ نہیں ہے کہ اپنے مفادات کا دفاع کر سکتے۔ سینیٹر صاحب، امریکی صدر تو نیتن یاہو کے سامنے بے بس ہیں، مگر اب عرب ممالک کیوں ایکشن نہیں لے رہے؟ بہت زیادہ امیدیں وابستہ تھیں۔ یہ طویل ترین دستاویز میں نے 25 نکاتی اس کے اوپر پڑھی، بہت سے الفاظ ہیں: ری افرمنگ، کنڈیمنگ، ری افرمنگ، کنڈیمنگ، ری افرمنگ، کنڈیمنگ اینڈ دین کمینڈنگ، مور ری افرمنگ، مور کنڈیمنیشن۔ کیا بات ہے سر، غزہ میں مسلمانوں کا قتل عام بھی جاری ہے، ایران کے بعد قطر پر اسرائیل نے بھی حملہ کر دیا ہے۔ پاکستان اگر بھارت کا جواب نہ دیتا تو